अस्सलाम वालेकुम जी, मैं हूँ सादिया मसूद और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल प्रोग्राम में खुश आमदीद। नाज़रीन, पहली खबर जो आपके साथ शेयर करूँगी वो पीटीआई के हवाले से है। बानी पीटीआई के ऊपर जो है वो तोशाखाना केस के हवाले से फ़र्द जुर्म आयद कर दी गई है। फ़िलहाल इसकी प्रोसीडिंग जो है वो अडयाला जेल के अंदर से होगी। बाद में कहा जा रहा है कि इनको अडयाला जेल से शिफ्ट कर दिया जाएगा। और एक स्टेटमेंट सामने आई है कि रावलपिंडी की फ़ौजी इलाके में कायम किसी खसूसी जेल में इनको मुंतकिल किया जाएगा। अब मुंतकिल किया जाएगा या नहीं किया जाएगा, या ये सिर्फ़ एक रूमर बन के रह जाएगा, इसमें कोई डेवलपमेंट होगी तो हाँ, हम आपके साथ मज़ीद शेयर करेंगे। अच्छा जी, दूसरी खबर जो मैं आपके साथ लेके आ रही हूँ, ट्रंप साहब का गुस्सा जो है वो बिल्कुल ठंडा नहीं हो रहा। वो तो ताबड़तोड़ हमले जो हैं वो भारत के ऊपर कर रहे हैं, एक के बाद एक हमला जो है वो भारत के ऊपर कर रहे हैं, और भारत की कमर जो है वो टूट कर रह गई है। पहले भी काफ़ी टैरिफ लगाए, उसके हवाले से हमने प्रोग्राम भी किए, अपने व्लॉग्स भी किए। बॉलीवुड जो है वो इसके ऊपर एक नया टैरिफ लगाने के लिए जा रहे हैं, और आप जानते हैं कि भारत जो है वो बॉलीवुड की वजह से इसकी इकॉनमी जो है वो बहुत स्ट्रॉन्ग है, और इकॉनमी को काफ़ी सहारा देती है ये इंडस्ट्री भारत की। लेकिन अब जो है वो इसके ऊपर चूक के 100% पूरा टैरिफ लग जाएगा। तो अब मेरा ख़्याल है कि भारत जो है वो डगमगाना शुरू हो जाएगा। अभी ये बात हुई है कि 100% टैरिफ जो है वो लग रहा है इसके ऊपर, तो इसमें डिज़नी, नेटफ्लिक्स, HBO के शेयर्स जो हैं वो काफ़ी हद तक नीचे आ गए हैं, और इसकी वजह से भारत को बहुत ज़्यादा नुकसान होगा। क्योंकि आपको पता है कि इवन हॉलीवुड की जो मूवीज़ होती हैं, इसके मुख्तलिफ स्टेजेस होते हैं। किसी ने एडिटिंग करनी होती है, कोई लाइटनिंग का काम करना होता है, कहीं पर बोलने का काम है, कहीं पर एक्टिंग का काम है, तो मुख्तलिफ स्टेजेस हैं, और कुछ स्टेजेस जो हैं वो भारत के अंदर करवाए जा रहे थे। अब चूँकि ये सस्ता है तो वहाँ से लोग जो हैं यहाँ से करवाते थे, एडिटिंग का काम यहाँ से करवाते थे, और बहुत ज़्यादा पैसे जो हैं वो भारत के अंदर आते थे। अब टैरिफ लग जाएगा तो ये भी होना जो है वो मेरा ख्याल है नामुमकिन हो जाएगा। जैसा कि आप जानते हैं कि भारत की जितनी भी मूवीज़ हैं बाहर के ममालिक में, ना सिर्फ वहाँ पर शूट की जाती थी बल्कि वहाँ पर उनको दिखाया भी जाता था। बहुत से लोग वहाँ पर भी पंजाबी, पाकिस्तानी, भारतीय वहाँ पर मौजूद हैं। सिख कम्युनिटी वहाँ पर बहुत ज़्यादा जो है बाहर के ममालिक में जो है वो मुकीम है। अपने मुल्क की जो होती है फ़िल्म देखना जो है वो सबको ही अच्छा लगता है। तो ज़ाहिर है पहले तो वहाँ पर सिनेमा हाउस में ये फ़िल्में दिखाई जाती थी, लेकिन अब मेरा ख्याल है टैरिफ इतना ज़्यादा लगा दिया गया है कि ये फ़िल्में वहाँ पर जो है वो ऑन एयर करना भी बहुत ज़्यादा मुश्किल हो जाएगा। दूसरे लफ्ज़ों में ये कहना ठीक होगा कि डोनाल्ड ट्रंप जो है वो बुरी तरह भारत के पीछे पड़ गया है, उसकी इकॉनमी को जो है वो बर्बाद करने पे तुल गया है। जी नाज़रीन, दूसरी खबर जो आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ बहुत ही इम्पॉर्टेंट ख़बर है, क्योंकि इसका ताल्लुक जो है वो हमसे भी है। नेतन्याहू ने मुसलमान ममालिक दोहा के जो वज़ीर आज़म हैं उनसे बाज़ाब्ता तौर पर माफ़ी मांग ली। बिल्कुल आपने सही सुना, नेतन्याहू ने दोहा से माफ़ी मांग ली कि उसको इस तरह से जो है वो अटैक नहीं करना चाहिए था। अलबत्ता हमास के हवाले से जो है उन्होंने कोई स्टेटमेंट नहीं दी। कल नेतन्याहू की एक मुलाकात होती है वाइट हाउस में ट्रंप के साथ, और अंदर ट्रंप जो है वो 21 नुकाती एक एग्रीमेंट जो है, एक मुआहदा जो है वो पेश करते हैं, जिस पर यह कहा जाता है कि इसराइल को जो है वो मना लिया गया है, गज़ा के अंदर जंगबंदी हो जाएगी, और अब इसराइल जो है वो अपनी वहाँ से फ़ौजें जो है वो बहुत जल्द बदतरीज अपनी फ़ौजों को वहाँ से ले जाएगा। अभी हम इस एग्रीमेंट के बारे में सोच रहे थे, टेलीविज़न पर तबसरे हो रहे थे, तमाम एक्सपर्ट बैठे थे, इस पर जो है वो गुफ्तगू हो रही थी, मुख्तलिफ एंगल से इस एग्रीमेंट को लिया जा रहा था, और अभी इस एग्रीमेंट के ऊपर प्रॉपर दस्तखत भी नहीं हुए, और नेतन्याहू ने अपनी असलियत दिखा दी, एग्रीमेंट से मुकर गया। और मैं आपको नाज़रीन यहाँ पे बताती चलूँ कि हम लोग पहले ही जो है हम लोगों के साथ ट्रस्ट इश्यूज़ नेतन्याहू को लेके चल रहे थे। कोई भी इस पर जो है वो यकीन नहीं कर रहा था कि क्या ये पहले इस किस्म के मुआहदे, चूँकि पहले भी कर चुका है, और अब जो है वो इस तरह के मुआहदे के ऊपर जो है वो कायम रहेगा या नहीं रहेगा। ये एलिमेंट जो है अलबत्ता सबके जहन में था, और ऐसा ही हुआ। अभी इसके ऊपर कोई अमल दरामद नहीं हुआ। तमाम मुस्लिम ममालिक जितने भी हैं सब एग्री हुए, इवन के पाकिस्तान जो है, पाकिस्तान भी इस एग्रीमेंट के ऊपर जो है
ہے اس ایگریمنٹ کا حامی تھا، کیونکہ ہم تمام لوگ چاہتے تو یہی ہیں کہ فلسطین کے اندر یہ جو سچویشن ہے ساری ختم ہو، غزہ کے اندر جو ہے وہ جنگ بندی ہو جانی چاہیے، وہاں کے لوگ جو ہیں آئے دن اتنی زیادہ اموات ہو رہی ہیں، بچے بھوک و افلاس سے مر رہے ہیں، بڑے بوڑھے پریشان ہیں، لوگ اپنے گھروں سے بے گھر ہو چکے ہیں، تو ہم وہاں پر امن چاہتے ہیں۔ اور اگر اس امن کی ذمہ داری ڈونلڈ ٹرمپ لیتا ہے تو ہم ہاتھ ملانے کے لیے تیار ہیں، آگے جانے کے لیے تیار تھے، لیکن اب جو ایک بہت بڑا سوالیہ نشان پیدا ہو گیا اس ایگریمنٹ کے حوالے سے کہ نیتن یاہو نے جیسے ہی وائٹ ہاؤس کے اندر جو ہے وہ ایک میٹنگ کی ہے ڈونلڈ ٹرمپ کے ساتھ، اور ابھی اس میٹنگ کو 5 منٹ نہیں گزرے، جیسے ہی وہ باہر آتا ہے اور باہر آ کے ایک بہت بڑا سٹیٹمنٹ دیتا ہے، ایک للکارتا ہوا نظر آتا ہے۔ ڈونلڈ ٹرمپ نے کہا کہ دیکھا مسلم ممالک کس طرح سے جو ہے وہ میرے پیچھے پیچھے ہیں، کس طرح سے میں نے گیم کی، کس طرح سے میں نے ٹیبل ٹرن کر دیا، کس طرح سے میں نے ٹیبل جو ہے وہ فلپ کر دیا، کس طرح سے تمام مسلم ممالک جو ہے وہ ہاتھ جوڑے میرے پیچھے پیچھے ہیں اور میرے قدموں میں بیٹھے ہوئے ہیں۔ حالانکہ ایسا نہیں ہے، ہم تو صرف یہ چاہتے ہیں کہ سیز فائر ہو جائے، لوگ جو ہیں اپنے گھروں میں واپس آ جائیں، لوگوں کو جو ہے وہ سکون مل جائے، وہاں لوگوں تک جو امداد ہے وہ جانا شروع ہو جائے، کیونکہ یہ گھٹیا قسم کا انسان جو ہے وہاں تک امداد بھی نہیں جانے دے رہا، اور کئی امداد دینے والے جو وہاں پر لوگ گئے ہیں ان کے اوپر اس نے حملہ بھی بری طرح سے کیا ہے۔ اب یہ بہت بڑا سوالیہ نشان پیدا ہو گیا ہے۔ دوسری جانب اس نے یہ بھی کہا ہے کہ کچھ بھی ہو جائے، مسلم ممالک جتنی بڑی بات کر لیں، امریکہ جتنی بڑی بات کر لے، جیت ہماری ہوئی ہے، اور ہم فلسطین کے حوالے سے جو 2 ریاستی ایک معاملہ ہے وہ اس کو ہم ایکسیپٹ نہیں کریں گے، میں نے اس کو ایکسیپٹ نہیں کیا۔ ہاں البتہ اگر یہ لوگ ہمارے یرغمالی دونوں طرف سے واپس کر دیے جاتے ہیں تو وہاں پر امن جو ہے وہ قائم کر دیا جائے گا، جنگ کو بند کر دیا جائے گا، سیز فائر کر دیا جائے گا، جنگ بندی کر دی جائے گی، اور وہاں سے ہماری فوجیں جو ہیں وہ آہستہ آہستہ جو ہے وہ چلی جائیں گی۔ آہستہ آہستہ کیوں جائیں گی، گریجولی کیوں جائیں گی، میری سمجھ سے باہر ہے۔ جب جنگ بندی کر دی جاتی ہے اور ایک معاہدہ ہو جاتا ہے تو دونوں فریقین جو ہیں وہ اس پر عمل درآمد کرنے کے لیے جو ہے وہ ان کو باندھ دیا جاتا ہے۔ اگر آپ کی فوجیں وہاں پر رہیں گی، آپ اپنے کارنامے وہاں پہ سر انجام دیتے رہیں گے، تو پھر یہ معاہدہ کس قسم کا معاہدہ ہے؟ اور اس معاہدے میں سب سے زیادہ جو ایک عجیب چیز نظر آئی ہے وہ یہ ہے کہ اس پر کسی طرح بھی جو ہے فلسطین کو آن بورڈ نہیں لیا گیا۔ دیکھیں ان کے حوالے سے بات ہو رہی ہے، وہ کیا چاہتے ہیں اب اس وقت جب ان کے اتنے لوگ چلے گئے ہیں، لوگ جو ہے گھر سے بے گھر ہو گئے ہیں، ابھی تک ان کی بری طرح جو نسل کشی ہے ابھی تک نہیں روکی جا سکی، تو پھر ان کو حق ہے کہ وہ آن بورڈ ہوں اور اپنا مطالبہ جو ہے وہ سامنے رکھیں۔ پھر بھی اگر ہم دیکھیں کہ جنگ بندی وہاں پر ہو جائے، لوگ مزید مسائل سے باہر آ جائیں، پھر بھی ہم اس معاہدے کے ساتھ چلنے پر تیار تھے، لیکن نیتن یاہو نے اتنا بڑا سٹیٹمنٹ دے دیا ہے کہ وہ فلسطین کو کبھی ایز اے ریاست جو ہے وہ تسلیم نہیں کرے گا۔ تو پھر اب یہ جو معاہدہ ہے اس کی حقیقت کیا ہے، اس کی کیا ویلیو رہ جاتی ہے، یہ ایک بہت بڑا سوال ہے۔ سارے سینیریو کو دیکھتے ہوئے جو ہے وہ لگتا تو یہ ہے کہ جیسے گریٹر اسرائیل جو ہے وہ بننے جا رہا ہے، اس کے اپنے جو منصوبے ہیں وہ گریجولی ان منصوبوں کو جو ہے وہ اچیو کرتا چلا جا رہا ہے اور ہر چیز کو جو ہے وہ اگنور کر رہا ہے۔ یہاں پر ایک بات میں آپ کو بتاتی چلوں کہ نیتن یاہو وہ شخص ہے جس پر 2 لاکھ لوگوں کو قتل کرنے کا الزام ہے، انٹرنیشنل سطح پر وارنٹ موجود ہے، اس کے باوجود جو ہے ڈونلڈ ٹرمپ نے اس کو بڑا ریڈ کارپٹ جو ہے وہ ایک ویلکم کیا، پروٹوکول دیا، اور پھر یہ ایگریمنٹ جو ہے 21 نکاتی ایگریمنٹ اس کے سامنے رکھا، اور اس کی دھجیاں جو ہیں اس نے 5 منٹ کے بعد جو ہے نیتن یاہو جو ہے وہ اڑا کر رکھ دی۔ اب لوگوں کو سمجھ میں آ رہا ہے، لوگ تو پہلے ہی ان کے تحفظات تھے، پہلے ہی نیتن یاہو پر جو ہے وہ یقین نہیں کرتے، لیکن اس کے بعد جو ہے وہ میرا خیال ہے کوئی بھی اس پر یقین نہیں کرے گا۔ اب اس میں مزید کیا ڈیولپمنٹ آئے گی، آپ کیا سوچتے ہیں؟ کیا ہمیں اس معاہدے کے اوپر چلنا چاہیے؟ کیا لوگ جو ہیں وہ اپنا ملکی مفاد دیکھ رہے ہیں؟ بہت سے سوالات یہاں پہ کھڑے ہو گئے ہیں، آپ کا کیا کہنا ہے؟ کامنٹ میں ضرور بتائیے گا، اپنا بہت سا خیال رکھیے گا اور چینل کو سبسکرائب کر لیجیے گا۔ تھینک یو ویری مچ۔